बेचारी कई रोज से दम तोड़ रही है, डर है खबर बद न मेरे मुंह से निकल जाए। तकदीर तो मुबरम नजर आती है, व लेकिन पीरान कलीसा की दुआ है कि ये टल जाए। तो पहली बात मेरी खत्म हुई, आलमी निजाम खिलाफत दुनिया की तकदीर मुबरम है, होकर रहेगी, इसमें किसी साहिब ईमान को कोई शक कोई शुबा कोई रैब नहीं होना चाहिए। अलबत्ता उसका अब दूसरा पहलू क्या है, इसका आगाज कहां से होगा, अब वो नुक्ता कौन सा होगा, नुक्ता आगाज कौन सा होगा। इसमें पहली बात तो मैंने कहा, जो शक करेगा उसका फिर ईमान मशकूक है, होगा लाजमन होगा, ग्लोबल होगा, पूरी दुनिया में होगा। कहां से शुरू होगा इसमें आप इख्तलाफ कर सकते, लेकिन मुझे तो दो हदीसें तो मिली हैं जिनसे यह अंदाजा होता है कि यह इस मशरकी खित्ते से होगा, अरब के मशरक की जानिब किसी मुल्क से होगा, किसी खित्ते से होगा। वो हदीसें भी अब आप पढ़ लीजिए पहले, फिर मैं कह रहा हूं यह खजाना है जो हमने आपकी खिदमत में पेश किया है, काश कि आप इसकी कदर कर सकें। ये हदीसें आपको अजबर हो जाए, याद हो जाए, लौहे कल्ब पर नक्श हो जाए। हिंदुस्तान और खुरासान यानी मौजूदा अफगानिस्तान का जिक्र, इब्न माजा की रिवायत है, अन अब्दुल्लाह इब्न हारिस रजी अल्लाह तआला अन قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج ناس من المشرق يؤتون للمهدي يعني سلطانه यानी सुल्तानह, दोनों तरह से पढ़ सकते हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्न हारिस फरमाते हैं रजी अल्लाह तआला अन कि हुजूर ने इरशाद फरमाया, मशरिक की तरफ से वो फौजें निकलेंगी, लोग आएंगे जो अरब में मेहदी की हुकूमत कायम करेंगे। ये मेहदी कौन होंगे इसका जिक्र मैं जरा बाद में करूंगा, लेकिन नोट कर लीजिए कि मेहदी से पहले लाजमन किसी मशरकी इलाके के अंदर वो निजाम कायम हो चुकेगा, तब वहां से फौजें आएंगी ना। यह मशरिक कौन सा है, अरब के मशरक में आप चलिए ईरान भी आ जाएगा, अफगानिस्तान भी है, पाकिस्तान भी है, और अगर उसे और तोसी दें तो हिंदुस्तान भी है। यह है अरब का मशरक, इससे फौजें जाएंगी। इसका क्या मतलब है कि इसमें से किसी जगह पर निजाम खिलाफत पहले कायम हो जाएगा, ताकि वहां से फौजें जाएंगी जो जजीरा नुमाए अरब में हजरत मेहदी की हुकूमत को कायम करें। अब दूसरी हदीस सुनिए, यह सुनने इब्न माजा की हदीस थी जो मैंने आपको सुनाई, आपने पढ़ी। दूसरी अन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, काल काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यखरुजु मिन खुरासान रायातु सूद ला यरुद्दुहा शैयुन हत्ता तुनसब बेलिया, खुरासान के इलाके से सिया झंडे लेकर फौजें आएंगी, उनका रुख कोई मोड़ नहीं सकेगा, उनको पीछे फेर नहीं सकेंगे कोई भी, यहां तक कि वो यरूशलम में जाकर झंडे नसब कर देंगे। एलिया हुजूर के जमाने में यरूशलम को कहते थे, ये यरूशलम था जब हजरत सुलेमान की हुकूमत थी और यहां पर माबद सुलेमानी हैकल सुलेमानी कायम हुआ, फिर ये यरूशलम ही रहा है तारीख में, यहां तक के 70 ईस्वी में जब टाइटस रूमी जनरल ने इसको गिराया, खत्म किया, सेकंड टेंपल गिरा दिया और यहां से यहूदियों को कहा निकल जाओ, यहां से कोई यहूदी बाकी नहीं रहा, तब बिल्कुल तहो बाला बर्बाद कर दिया। उसके कोई 150 साल बाद हेड्रियन, रोमन एम्परर हेड्रियन, उसने फिर दोबारा आबाद किया इस शहर, 150 साल तक ये बिल्कुल बंजर और बिल्कुल गैर आबाद पड़ा था। अब हेड्रियन ने जब आबाद किया तो इसका नाम एलिया रखा, अब यरूशलम नाम नहीं था। तो हुजूर के जमाने में फिर इसका नाम एलिया था, और अब इससे क्या मालूम हो रहा है कि ये यरूशलम
مسلمانوں کے قبضے سے اس وقت نکلا ہوا ہوگا۔ ایک دفعہ پہلے نکلا تھا، سن 1099 عیسوی میں مسلمانوں کے ہاتھ سے نکلا، کروسیڈرز عیسائیوں نے آ کر اس کو قبضے میں کیا، لاکھوں مسلمانوں کو مارا قتل کیا۔ اس کو 1187 عیسوی میں واپس لیا ہے، کس نے لیا ہے؟ صلاح الدین ایوبی، کرد۔ عرب کھوکھلے ہو چکے تھے، عربوں نے کھویا، واپس نہیں لے سکے، بہت حکومت کر چکے تھے، 400-500 برس کی حکومت کر کے، اور ان کے عیش اور ان کے آرام، اب ان میں جان نہیں تھی کہ وہ واپس لے سکے۔ واپس لینے والا گرم کرد خون تھا، صلاح الدین ایوبی۔ تو گویا کہ اب آپ سمجھئے کہ 88 برس تک عیسائیوں کا قبضہ رہا یروشلم پر۔ اب 1967 میں یہودیوں نے قبضہ کیا ہے، اور اب 38 برس تو ہو گئے، 88 نہیں تو 38 برس تو ہو گئے ہیں، لیکن وہ دور آئے گا کہ اب پھر لیں گے، لینے والے عرب بھی نہیں ہوں گے، خراسان کے علاقے سے فوجیں آئیں گی۔ یہ خراسان کیا تھا؟ ایلیا تو میں نے آپ کو بتا دیا، یروشلم کا نام ہے۔ خراسان اس زمانے میں ایک بہت بڑے ملک کو کہتے تھے، کچھ حصہ پاکستان کا بھی اس میں شامل ہے، کچھ حصہ ایران کا بھی ہے، ایران کے اس حصے کو اب بھی خراسان کہتے ہیں، وہ ایک صوبہ ہے، خراسان ایک صوبہ ہے ایران کا چھوٹا سا۔ پاکستان میں خاص طور پر یہ جو علاقہ مالاکنڈ ایجنسی کہلاتی ہے، اس سے اوپر جتنا علاقہ ہے، اور یہ جو واخان کی ایک پٹی آتی ہے اوپر، واخان افغانستان کی ایک پٹی سی دم سی چلی آتی ہے، جو جا کر چائنا کی سرحد سے مل جاتی ہے، یہاں سے لے کے یہاں تک یہ جو مالاکنڈ کا وہ درا ہے اور پہاڑ ہے، یہ بھی خراسان کا حصہ ہے۔ باقی تقریباً 2/3 آف افغانستان، ساؤدرن حصہ نہیں ہے خراسان کا حصہ، یہ سیستان کہلاتا تھا، یہ خراسان نہیں ہے، لیکن یہ کہ اوپر کا 2/3 آف افغانستان، اور اس کے ساتھ یہ جو عرب، جو اب یہ ترک ممالک آزاد ہوئے ہیں سوویت یونین کے ڈیسولوشن کے ساتھ، یہ سارا علاقہ کہلاتا ہے خراسان بزرگ، دی گریٹ خراسان۔